अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। तमाम तारीफ़ें हर हाल में अल्लाह के लिए हैं। आज हम हरकात व तनवीन की मश्क करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको हरकात की पहचान और हरकात का जिन गलतियों से बचाना है वो मैंने आपको बताया था, और तनवीन पढ़ने का हिज्जे और रवा मैंने आपको बताया था। आप अगर फिर भी आपको कोई मसला होता है तनवीन और हरकात समझने और पढ़ने का, तो फिर आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं। आज हम आपको तनवीन और हरकात की हिज्जे और रवां के साथ हुरूफों को मिला के पढ़ना सिखाएंगे और वक़फ़ भी करवाएंगे। ठीक है, आप मेरी वीडियो को बहुत तवज्जो से देखें, और जहाँ से आपको समझ ना लग रही हो तो आप रिपीट करके देख सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहे, ताकि आपकी तजवीदी गलतियाँ ख़त्म हो सकें। सबक शुरू करने से पहले हम ताऊस तस्मिया पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा ज़बर आ। अब देखें, आपको तो ये लग रहा होगा कि ये तो अलिफ लिखा हुआ है, फिर मैंने हमज़ा क्यों पढ़ा। दरअसल पिछली वीडियो में मैंने आपको ये समझाया था कि जब अलिफ खाली होता है तो वो तभी अलिफ रहता है, लेकिन जब अगर उस पे ज़बर, ज़ेर, पेश या कोई हरकत हो तो हम उसे हमज़ा पढ़ते हैं। हमज़ा ज़बर आ, और ये ज़बर है, ज़बर हरकत है, और हरकत को खींच के नहीं पढ़ा जाता। बा ज़बर बा, आबा। दाल दो ज़बर दन। अब ये देखें, ये दो ज़बर की तनवीन है जो मैंने आपको कल की वीडियो में तनवीन के बारे में जो आपको पढ़ाया था, और यहाँ पर एक अलिफ के मिक़दार गुन्ना करके पढ़ा जाता है। दाल दो ज़बर दन, अबदन। देखें, जब हम वक़फ़ करते हैं तो वक़फ़ में कहेंगे अबदा। दो ज़बर की तनवीन एक अलिफ से बदल जाएगी। समझ लग गई आपको? अबदन, अबदा। अब अगला हुर्फ हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा। दाल दो पेश दुन। अब ये दो पेश की तनवीन है, यहाँ पर भी हमने गुन्ना किया है एक अलिफ के मिक़दार, और गुन्ना नाक में आवाज़ छुपाने को कहते हैं। अहदुन, वक़फ़ में अहद, दाल साकिन हो जाएगी। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, आखा। दाल ज़बर दा, अखज़ा, वक़फ़ में अखज़। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेरी, आज़ी। देखें, ये मैंने आपको हुरूफ़ तहज्जी में ये हुरूफ पढ़ने के बारे में बताया था कि हम इसे नरमी से पढ़ते हैं। नून ज़बर ना, आज़ीना, वक़फ़ आज़िन। नून साकिन हो चुका है वक़फ़ के दौरान। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा। हमने जिस वक्त मीम पे देखें हरकत थी तो हमने उस वक्त नहीं खींचा। जब मैंने आपको पहली वीडियो में हुरूफ़ तहज्जी पढ़ाया था तो मीम को हमने खींचा था, क्योंकि मीम पे ख़ुद जब पढ़ते हैं तो मद होती है। लेकिन अब देखें, जब हमने इस पे हरकत के साथ इसको पढ़ा है तो हमने नहीं पढ़ा खींच के, क्योंकि हरकत वाले हुरूफ को खींच के नहीं पढ़ा जाता। अगर मैं इसको यूँ पढ़ लेती मीम ज़बर मा, तो ये गलत था, हरकत वाले हुरूफ को खींच के नहीं पढ़ा जाता। हमज़ा ज़बर आ,
میم زبر ما آما، را زبر را آمارا، وقف آمر، حمزہ زبر آ، نون زبر نا آنا، وقف آنا۔ اب آپ کہہ رہے ہوں گے کہ میں نے یہاں پہ نون کو اس کے ساتھ کیوں نہیں ملایا اور وقف میں کھینچا، وصل میں نہیں کھینچا؟ دراصل یہ حروف قرآن پاک میں جہاں پر بھی ہو اس کو ہم ہجے کے دوران نہیں کھینچیں گے، لیکن جب ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے، آنا، با زبر با، خا زیر خی باخی، لام زبر لا باخیلا، وقف باخل، با زبر با، را زبر را بارا، را زبر را بارا را، تا دو زیر تن بارا را تن۔ دیکھیں یہاں پہ جب میں نے دو زیر کی تنوین پڑھا ہے تو میں نے ناک میں غنہ کیا ہے، ناک میں میں نے آواز چھپائی ہے۔ غنہ کسے کہتے ہیں؟ ناک میں آواز چھپانے کو کہتے ہیں۔ بارارات، وقف بارارا، جیم زبر جا، عین زبر ع جاع، لام زبر لا جعل، وقف جعل، جیم زبر جا، میم زبر ما جامع، عین زبر ع جمع، وقف جمع، ح زبر ح، سین زبر سا حس، دال زبر دا حسد، وقف حسد، ح زبر ح، شین زبر شا حشا، را زبر را حشرا، وقف حشا، خا زبر خا، شین زیر شی خاشی، یا زبر یا خاشیا، وقف خاشی، خا زبر خا، لام زبر لا خالا، قاف زبر قا، یہ میں نے آپ کو اس بارے میں بتایا تھا نا کہ اس کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے، جب میں نے آپ کو حروف تہجی کی مشق کروائی تھی تو ہم موٹا پڑھیں گے۔ قاف زبر قا خالق، وقف خالق، خا پیش خو، لام زیر لی خولی، قاف زبر قا خولیق، وقف خولق، ذال زبر ذا، کاف زبر کا، یہ باریک پڑھے جانے والا کاف ہے، ذکا، را زبر را ذکر، وقف ذکر، را زبر را، فا زبر فا رفع، عین زبر ع رفع، وقف رفع، را زبر را، قاف زبر قا رقا، با زبر با رقبہ، تا دو زیر تن رقبۃ، وقف رقبہ۔ اب یہاں دیکھیں میں نے آپ کو تختی نمبر 2 مرکبات میں نے آپ کو تا کی شکلوں کی پہچان کروائی تھی، یہ وہی تا کی شکل ہے۔ اب دیکھیں جب ہم نے یہاں پر وقف کیا ہے تو ہا کی آواز آ رہی ہے، رقبہ۔ اس کی تفصیل میں آگے وقتاً فوقتاً جیسے ہمارا سبق آگے چلتا جائے گا آپ کو لگتی جائے گی کہ ہم کس طرح کس وجہ سے اس طرح کے وقف کرتے ہیں۔ وقف پر بھی میں ایک انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گی تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ لگ سکے تجوید کی۔ سین پیش سو، را پیش رو سورو، را دو پیش رن سرورن، وقف سورر، سین زبر سا، فا زبر فا صفا، را زبر را صفرا، تا دو زیر تن صفرات، وقف صفرا، صاد پیش قو، حا پیش حو سقوحو،
فا دو زبر فن صحفن وقف صحفا صاد زبر صقا میم زبر ما صقامہ دال دو پیش دن صقامدن وقف صقامد قا زبر قا با زبر با قابہ قاف دو زیر قن قابقن وقف قابق طا زبر طا با زبر با طابہ قاف دو زبر قن طابقن وقف طبقا۔ آج انشاءاللہ ہماری تختی نمبر 6 شروع ہو چکی ہے۔ آج ہم نے آپ کو تختی نمبر 6 کی 4 لائنیں ہجے اور رواں کے ساتھ یہاں تک پڑھنا سکھایا ہے، تو آپ اس کی اچھے سے مشق کریں تاکہ آپ کی تجوید میں بہتری آ سکے۔ پوری ادائیگی سے آپ مشق کریں، جس طرح ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا سمجھایا، اسی طرح آپ بار بار میری ویڈیو کو لگا لگا کر مشق کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کی تجویدی غلطیاں ختم ہو سکیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، اور میں آپ کو اسی طرح میری کوشش رہے گی کہ آسان سے آسان طریقے سے تجوید پڑھنا سکھا سکوں۔ جزاک اللہ خیرہ۔